بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने अपने पिछले लेसन में आपको मखरज नंबर 12 जो कि हरूफ नतइया 3 हरूफ का मखरज है, ता, दाल और तौ, इसके बारे में तफसील से बताया था। मुझे उम्मीद है कि आपने इस लेसन को जरूर देखा होगा और समझा भी होगा। अगर किसी ने लेसन नहीं देखा तो वो लेसन नंबर 14 और मखरज नंबर 12 जरूर देख ले ताकि उसको ता, दाल और तौ का मखरज क्लियर हो जाए। आज हम आपको अगला मखरज नंबर 13 सिखाएंगे। ये है हरूफ लिसाविया, जिनको नरमी वाले हरूफ भी कहा जाता है। ये 3 हरूफ एक ही जगह से अदा होते हैं, सा, जाल और ज़ौ। सवाल ये पैदा होता है कि इन हरूफ को हरूफ लिसाविया क्यों कहा जाता है। लिसाविया अरबी जबान का हरफ है और इसका माने है मसूड़े, यानी मसूड़ों के पास जो अंदरूनी किनारे हैं, इसी जगह से ये हरूफ अदा होते हैं। अब हम हरूफ लिसाविया को अदा करने का कायदा देखते हैं। कायदा, जबान की नोक का सिरा जब ऊपर के 2 दांतों के सिरे से लगे तो ये तीनों हरूफ अदा होंगे, सा, जाल, वौ। ठीक है, अब हम इस कायदे को समझते हैं। जबान का सिरा यानी कि जबान की नोक, जब हम जबान की नोक को ऊपर के सामने वाले 2 दांतों के सिरे यानी उसके किनारे से थोड़ा सा बाहर रखेंगे तो ये तीनों हरूफ सही तरीके से अदा होंगे। अब अपनी जबान को आप ऊपर के 2 दांतों के सिरे से थोड़ा सा बाहर निकालें और फिर से अदा करने की प्रैक्टिस करें। सा, ठीक है, जाल, वौ। अब आप देखें कि ये तीनों हरूफ एक ही जगह से अदा हो रहे हैं, तो फर्क क्या है इन तीनों में? ये फर्क है आवाज के एतबार से, यानी बारीक और पोर पढ़ा जाने के एतबार से। सा और जाल बारीक पढ़े जाते हैं और नरमी से पढ़े जाते हैं और हल्का करके अदा किए जाते हैं। ज़ौ जो है पुर पढ़ा जाता है, मोटा पढ़ा जाता है और इसमें नरमी भी है और मोटा हरूफ मुस्तालिया में से है। ठीक है, और बहुत नरमी से अदा करना है। अब हम इन तीनों हरूफ को जबर जेर और पेश लगाकर पढ़ते हैं। सा जबर सा जेर सी, सा पे सू, सा सी सू। अब आप ख्याल से पढ़ें, बारीक पढ़ना है और नरमी से पढ़ना है और इसको सीन से नहीं मिलाना। सीन सख्ती से पढ़ा जाता है, सा नरमी से पढ़ा जाएगा। ठीक है, इसके बाद जाल जबर जाल जेर जी, जाल पे जू, जा जी जू। ठीक है, इसको भी नरमी से अदा करेंगे और बारीक पढ़ेंगे। अगर इसको सख्ती से अदा करेंगे तो ये जा बन जाएगा, जिसमें सीटी की आवाज आती है। ठीक है, उसको जा से नहीं मिक्स करना आपने। अब इसके बाद अगला हरफ पढ़ते हैं, वौ जबर वौ जेर वी, वौ पे जू, वौ जी जू। ठीक है, ये भी नरमी से पढ़ा जाएगा और ये हरूफ मुस्तालिया में से है जो कि हर हाल में मोटे पढ़े जाते हैं। अब हम इन्हें हरूफ में पढ़ते हैं, कुरानी हरूफ में जेर जबर लगाकर। सा के हरूफ पहले पढ़ेंगे जबर के साथ, सवाबुन, सामरातिन। अब जेर के साथ, सिकौलुन, इस्मिन। पेश के साथ, सुबातिन, हदीसु। ठीक है, अब ज़ा के हरूफ पढ़ेंगे, ज़ालिका, ज़ाता। अब जेर से, ज़िक्रा, अल्लज़ी, ज़ुबाबा, ज़ुक्किरा। अब आप देखें, सा और जाल को हमने नहायत नरमी से पढ़ा है और बारीक पढ़ा है। ठीक है, अब इसके बाद ज़ौ के हरूफ पढ़ेंगे, इसको हम मोटा पढ़ेंगे और प्रैक्टिस करते हैं। ज़ालिमुन, ज़ाहिरुन, ज़िलालुन, अज़ीमुन, ज़ुलुमातिन, ज़ुलिमा। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि अब आपको इन तीनों हरूफ को मखरज से अदा करना आ गया होगा। अब हम इन तीनों हरूफ को साकिन करेंगे और फिर अल्फाज बनाएंगे, और जो कि मखरज मालूम करने का तरीका भी है। पहले सा के हरूफ करते हैं, साकिन कर पढ़ते हैं और इससे पहले हरकत वाला हमजा लगाएंगे। हमजा जबर सा साकिन अस, हमजा जेर सा साकिन इस, हमजा पेश
سا ساکن اوس، آس ایس اوس۔ اب آپ محسوس کریں کہ جب ہم آس ایس اوس کہہ رہے ہیں تو ہماری جو ہے آواز ختم ہو جاتی ہے اور ہلکا سا سانس جاری رہتا ہے، کیونکہ سا میں صفت ہمس پائی جاتی ہے۔ یہ کیا صفت ہے؟ یہ صفت ہے کہ حرف کو ادا کرتے وقت آواز کا مخرج میں ایسی کمزوری سے ٹھہرنا کہ سانس جاری رہ جائے اور آواز پست ہو جائے، یعنی آواز ختم ہو جائے اور سانس جاری رہے۔ اب پھر سے آپ ان کو جزم لگا کر پڑھیں اور محسوس کریں کہ یہ کیا صفت ہے، ٹھیک ہے؟ آس ایس اوس، ٹھیک ہے؟ یہ صفت میں آپ اپنے اس صفت کو محسوس کرنے کے لیے آپ اپنے ہاتھ کو، ہتھیلی کو ہونٹوں کے قریب لے کر جائیں اور آپ محسوس کریں گی کہ جب یہ حرف ختم ہوگا تو سانس جاری رہے گا، ٹھیک ہے؟ آس ایس اوس، ٹھیک ہے؟ اور یہ 10 حروف کا مجموعہ ہے۔ فحسہ شخص سکت، ٹھیک ہے؟ یہ سارے 10 حروف جب بھی ساکن صورت میں آئیں گے تو یہ صرف زیادہ واضح ہو کر سامنے آئے گی۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اب ہمس کی صفت بھی معلوم ہو گئی ہے۔ اب اس کے بعد زال کے حروف کو جزم لگا کر پڑھتے ہیں۔ حمزہ زبر زال ساکن آز، حمزہ زیر زال ساکن ایز، حمزہ پیش زال ساکن اوز، آز ایز اوز، ٹھیک ہے؟ اس کو بھی نرمی سے ہم پڑھ رہے ہیں۔ اب اس کے بعد وا کے حروف پڑھیں گے۔ حمزہ زبر وا ساکن آز، حمزہ زیر زا ساکن ایز، حمزہ پیش زا ساکن اوز، آز ایز اوز۔ اب آپ دیکھیں ہم نے اس کو پر پڑھا ہے اور نرمی سے پڑھا ہے کیونکہ یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے، اور جب پر حروف ہوتے ہیں ان کے ساتھ جو حمزہ ہوتا ہے وہ بھی پر ہو جاتا ہے، یعنی موٹا پڑھا جاتا ہے۔ اب ہم ان ساکن حروف کو الفاظ میں پڑھنے کی پریکٹس کریں گے۔ سب سے پہلے سا کے الفاظ پڑھیں گے۔ سا کو نہایت نرمی اور باریک پڑھنا ہے۔ اس مارا میس لون ووس کا، آپ دیکھیں صفت ہمس بھی ادا ہو رہی ہے۔ اس کے بعد زال کے حروف دیکھیں۔ یز ہابا ایز ہب اوز کور، ٹھیک ہے؟ اس کو بھی نرمی سے اور باریک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد وا کے حروف دیکھیں۔ یظلم حافظ یظلمون، وا کو پر پڑھنا ہے اور نرمی سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ مجھے امید ہے کہ اب آپ کو یہ تینوں حروف صفات کے ساتھ سمجھ میں آ گئے ہوں گے اور آپ نے اس کو ایسے ہی پڑھنے کی پریکٹس کرنی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ آج کے لیے آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ نے قرآن پاک سے ان تینوں حروف کے الفاظ چننے ہیں، سا، زال اور وا۔ ان کو اپنی کاپی میں لکھنا ہے اور مخرج سے ادا کرنے کی پریکٹس بھی کرنی ہے تاکہ آپ کو ان تینوں کا مخرج جو ہے وہ واضح ہو جائے اور پر اور باریک پڑھنے کا فرق بھی معلوم ہو جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہماری کوششوں کو قبول کرے، ہمارے علم و عمل میں اضافہ کرے اور ہمیں بہترین تجوید سے قرآن پڑھنے والوں میں سے بنا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے ساتھیو، اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ فائدہ ہو رہا ہے تو ثواب کی نیت سے آگے ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کے ایک شیئر کرنے سے باقی لوگوں کو بھی فائدہ ہو جائے اور وہ بھی اپنی تجوید کو بہتر کر سکیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور سبسکرائب کا بٹن بھی ضرور دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل جائے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.